55, 55 اور 95 ہر عمر کے لیے یکساں مفید۔ مفاد عامہ کا علم بردار، ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن پریس کرنا نہ بھولیں۔ ربانی دا اسکالر یوٹیوب چینل۔ سبحان اللہ کے حافظ تجربہ حسین صاحب تلاوت کلام پاک فرما رہے تھے۔ میں اس موقع سے درخواست کرتا ہوں ڈاکٹر مشاہد حسین تجربی صاحب سے تشریف لائیں، نام پاک پڑھی جائے گی، اس کے بعد ہمارے تمام مہمانان کے بعد فرمائیں گے۔ وَلَقَدْ اللہ کے ہماری تشفت ہو جائے ہماری فتونت جہنم ساری سلو علیہ وآلہ۔ جناب ڈاکٹر مشاہد حسین تجربی صاحب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین سے قبل حمد کی کوشش لب لب ہم یہ کبریائی ہے، لب لب ہم یہ کبریائی ہے، ہر جگہ اس کی بڑائی ہے، ہر جگہ اس کی بڑائی ہے۔ باغ عالم کو بخشادی، باغ عالم کو بخشادی، اس نے ہی ہر کلی کھلائی ہے، لب لب ہم ایک کبریائی ہے۔ ہمارے پاس کرے اللہ بشیر پر اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ طریق علم و حکمت جو دکھائیں وہ محمد ہیں، طریق علم و حکمت جو دکھائیں وہ محمد ہیں، سبھی کی شخصیت کو جو بنائیں وہ محمد ہیں، سبھی کی شخصیت کو جو بنائیں وہ محمد ہیں۔ گزاریں زندگی کیسے سلیقہ بخش دیں سب کو، گزاریں زندگی کیسے سلیقہ بخش دیں سب کو، گزاریں زندگی کیسے سلیقہ بخش دیں سب کو، دلوں میں جو شرافت کو بسائیں وہ محمد ہیں، سبھی کی شخصیت کو جو بنائیں وہ محمد ہیں۔ اور شعر بیان فرمائیں، بٹھائیں جان کے دشمن کو بھی اپنے پاس محفل میں، بٹھائیں جان کے دشمن کو اپنے پاس محفل میں، بٹھائیں جان کے دشمن کو اپنے پاس محفل میں، جو پتھر دل کو بھی دل سے نبھائیں وہ محمد ہیں، جو پتھر دل کو بھی دل سے نبھائیں وہ محمد ہیں۔
इंसानियत अखलाक सिद्क आ गई उल्फत खुलूस इंसानियत अखलाक सिद्क आ गई उल्फत खुलूस इंसानियत अखलाक सिद्क आ गई उल्फत जो है इंसान के दिल में जमाए वो मोहम्मद है जो है इंसान के दिल में जगाए वो मोहम्मद है सभी की शख्सियत को जो बनाए वो मोहम्मद है और मोहब्बत का उखुवत का अलम जिससे हुई बात रोस मोहब्बत का उखुवत का अलम जिससे हुई बात रोस मोहब्बत का उखुवत का अलम जिससे हुई बात दिलों से शोले नफरत के बुझाए वो मोहम्मद है दिलों से शोले नफरत के बुझाए वो मोहम्मद है सभी की शख्सियत को जो बनाए वो मोहम्मद है हजारों जख्म खाकर भी मुशाहिद जो दुआएं दें हजारों जख्म खाकर भी मुशाहिद जो दुआएं दें हजारों जख्म खाकर भी मुशाहिद जो दुआएं दें सब्रो ज़ब्त की खुशबू लुटाए वो मोहम्मद है जो सब्रो ज़ब्त की खुशबू लुटाए वो मोहम्मद है सभी की शख्सियत को जो बनाए वो मोहम्मद बहुत अच्छे माशा बहुत डॉक्टर मुशाहिद हुसैन मोहम्मद साहब नातेबात पेश कर रहे थे मैं दरखास्त करता हूँ इस तकरीब के सदर मोहतरम शाहिद अदीब साहब से आइस पर तशरीफ लाएं डॉक्टर इशफाक अहमद साहब मैं सेक्रेटरी साहब के मेहमान डॉक्टर इशफाक अहमद साहब डॉक्टर मोहम्मद अहमद नईमी साहब जनाब अब्दुल करीम सालार साहब जनाब प्रोफेसर हज़रत मौलाना मुस्तफा बशीर मदनी साहब जनाब जमील अहमद क्रांति साहब सीरा कमेटी के सदर जनाब फयाज अंसारी साहब सीरा कमेटी के सदर जनाब फयाज अंसारी साहब अंजुमन तरक्की उर्दू शाह वाले गाँव के नायब सदर डॉक्टर साहिद अहमद साहब जनाब मुश्ताक अहमद करीमी साहब सीनियर जर्नलिस्ट जनाब मुश्ताक अहमद करीमी साहब सब चालू है अब हो जाएगा एक नंबर नहीं मैं इंतहा की तरफ से दरखास्त करता हूँ अमीर जमीयत हदीस मालिकाओं जनाब शकील अहमद शकील अहमद तशरीफ लाएंगे
आपकी नशिस्त का इंतजाम है। हम लोग पढ़ी गई, मेरा भाई बात पढ़ी गई, सारी का अंदाज हो चुका है। एक रस्म होती है लड़की को टाइम पे सदा या फिर यहाँ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टेज पर तशरीफ फरमा शहर बोकारो में शहर के मेहमानान मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन, अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया कि जब तुम आपस में बैठा करो तो अपने में से किसी अमीर का इंतखाब कर लिया करो। चुनांचे उसी सुन्नत नबी की पैरवी करते हुए आज की इस मुबारक व मसरूफ तकरीब की सदारत के लिए मैं उस शख्सियत का नामी इसमें गिरामी पेश करता हूँ जो बिलाशुबा खादिर उर्दू है। इसीलिए MSc कॉलेज में आप उर्दू के HOD रहे। आप एक नामवर और मारूफ शायर भी हैं। इसीलिए आपने शायद बोल की तकलीफ की। आप एक जबरदस्त नक्कार भी हैं जिसका जीता जाता सबूत 11 नुक्ता तक भी दिए हैं। और आप एक सच्चे आशिक़ रसूल हैं जिसने सल्लल्लाहु अलैहि की तरतीब देकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपने इश्क का इज़हार किया। मेरे मुराद मोहतरम अशफाक हिंदू साहब से है कि वो आज की इस तकरीब की सदारत फरमाए। मैं अपनी जानिब से स्टेज पर तशरीफ फरमा तमाम मुअज़्ज़ज़ मेहमानान की जानिब से और तमाम हाज़रीन की जानिब से तहरीक सदारत पेश करता हूँ और आपसे मैं गुजारिश करता हूँ कि कुर्सी सदारत को कबूल करते हुए प्रोग्राम की कार्रवाई को आगे बढ़ाने की इजाजत मरम्मत फरमाए। मैं इसकी तारीफ भी कर रहा हूँ आप सबकी जानिब से। इजाजत है सर। तहरीक और तारीख सदारत की कार्रवाई मुकम्मल हुई। मेहमानान का तारुफ और इस्तकबाल को कुल कोशिश के लिए मैं निज़ाम रब्बानी साहब को ज़हमत पूरा के तशरीफ लाएं और इस मरहले को पूरा फरमाएं। नाम निज़ाम रब्बानी साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमानान स्टेज की रौनक को दोबारा किए हुए हैं। जैसा कि सदर तकरीब का यहाँ पर ऐलान हुआ, शहर अज़ीज़ की मशहूर मारूफ शख्सियत उर्दू ज़बान और अदब के हवाले से अपनी एक मुनफरिद और जुदा शख्सियत रखने वाले साबिक़ सदर शोबे उर्दू MSc कॉलेज मोहतरम डॉक्टर अशफाक हिंदू साहब आज के इस प्रोग्राम की सदारत फरमा रहे हैं। मैं चाहूँगा कि खयाल अंसारी साहब इस जिम्मेदारी को निभाएं और हमारे सदर तकरीब की खिदमत में गुलदस्ता पेश करके उनका इस्तकबाल करें। बहुत शुक्रिया। हमारे आज के मेहमान खास जिनका आज की इस तकरीब में जिनकी आमद से हमें एक तरह की अनोखी खुशी और बहुत ही
اعتبار مل رہا ہے ہماری اس تقریب کو، میری مراد ہے محترم ڈاکٹر احمد نعیمی صاحب جو کہ شعبہ اسلامی اسٹڈیز جامعہ ہمدرد دہلی سے آپ تشریف لائے ہیں اور جس وقت آپ کلید الخطبہ یہاں پر پیش کریں گے اس وقت ہم ان کی شخصیت سے یقیناً ان کی شخصیت کو ہم جان پائیں گے. شاید میں کیا خوب کہہ رہا ہے اس شخصیات کے لیے کہ لاکھوں ہی مسافر چلتے ہیں منزل پہ پہنچتے ہیں تو اہل زمانہ قدر کرو نایاب و کامیاب ہیں. پروفیسر عبد المجید صدیقی صاحب سے میں گزارش کروں گا کہ اس ذمہ داری کو نبھائیں اور ہمارے معزز مہمان جو کہ ہمارے اسٹیج پر تشریف رکھتے ہیں ان کی خدمت میں شال اور گلدستہ پیش کر کے ان کا استقبال کریں. سبحان اللہ، بہت ہی مبارک و مسعود لمحہ ہے کہ جامعہ ہمدرد یونیورسٹی سے منسلک ڈاکٹر احمد نعیمی صاحب کا یہاں پر استقبال کیا گیا. انہی کے بازوں میں تشریف رکھنے والی شخصیت ہمارے اپنے پڑوسی شہر جلگاؤں سے تشریف فرما جناب عبدالکریم سالار صاحب جو کہ اقرا ایجوکیشن سوسائٹی کے روح رواں ہیں اور ہر علمی و ادبی تقریبات میں اپنی شرکت درج کرواتے ہیں، یہاں پر تشریف رکھتے ہیں. میں چاہوں گا کہ جاوید احمد انصاری صاحب جو کہ شہر عزیز مالیگاؤں سے تعلق رکھنے والے ہیں لیکن اپنی پوری زندگی انہوں نے جلگاؤں میں آکاشوانی میں بتائی، میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ جناب عبدالکریم سالار صاحب کی خدمت میں شال اور گل کا نذرانہ پیش کر کے ان کا استقبال کریں. میں خیال انصاری صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ ہمارے صدر المتقین ڈاکٹر اشفاق احمد نجم صاحب کی خدمت میں شال کا نذرانہ پیش کیجیے. شال پیش کرنے سے ہم رہ گئے تھے، میں معذرت خواہ ہوں. صدر تقریب سے گزارش ہے کہ وہ شال قبول فرمائیں. میں ڈاکٹر صاحب انصاری صاحب جو کہ انجمن ترقی اردو انتشار مالیگاؤں کے نائب صدر ہیں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ مولانا مصطفیٰ بشیر صاحب ہمارے اسٹیج پر جلوہ ہیں، ان کی خدمت میں شال اور گل پیش کر کے ان کا استقبال کریں. صدیقی نعیم احمد صاحب سے میں گزارش کروں گا کہ ہمارے اسٹیج پر جلوہ افروز شکیل احمد فیضی صاحب ان کی خدمت میں گل کا نذرانہ اور شال پیش کر کے ان کا استقبال کریں. اور اسی کے ساتھ ساتھ میں چاہوں گا کہ یعقوب ایوبی صاحب یہاں پر تشریف لائیں اور ہمارے اپنے شہر کے مشہور معروف صنعتکار KVT ہائی اسکول اینڈ جونیئر کالج کے نائب صدر محترم جمیل کرانتی صاحب کی خدمت میں شال اور گل کا نذرانہ پیش کر کے ان کا استقبال کریں. احمد ایوبی صاحب سے میں گزارش کرتا ہوں پروفیسر طاہر احمد صاحب سے میں گزارش کرتا ہوں کہ اور زحمت کریں اور ہمارے اسٹیج پر جلوہ افروز شاہد احمد فقود صاحب کی خدمت میں شال اور گل کا نذرانہ پیش کر کے ان کا استقبال کریں. ہمارے اپنے اسٹیج پر پیچھے کی رو میں موجود جلگاؤں شہر سے منسلک محترم مشتاق کریمی صاحب ان کی خدمت میں ایوب رحمانی صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ ذرا اکرم تشریف لائیں اور مشتاق احمد کریمی صاحب معروف صحافی آج ہماری اس تقریب میں تشریف فرمائے ہیں، ان کی خدمت میں شال اور گل کا نذرانہ پیش کر کے ان کا استقبال کریں. اس کے علاوہ بھی ہمارے اپنے شہر عزیز اور بیرون شہر سے معزز مہمانان جو ہیں وہ سامنے کی جانب موجود ہیں. میں تینوں اداروں کی جانب سے آپ تمام کا پرتپاک خیر کرتا ہوں اور خوش آمدید کہتا ہوں. اہلا وسہلا مرحبا، خوش آمدید. اس کے علاوہ ایک چیز جو رہ جاتی ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے آج کے
साहिब एहसास, साहिब किताब और इस पूरे प्रोग्राम के सरबीर मोहतरम प्रोफेसर अब्दुल मजीद सिद्दीकी साहब ये यहाँ पर मौजूद है। मैं सदर तकरीब से गुजारिश करूंगा कि अल्लाह करम सदर तकरीब भी है और हमारे दिल्ली से तशरीफ फरमा डॉक्टर अहमद नईम साहब से मैं गुजारिश करूंगा कि हमारे आज के साहिब किताब प्रोफेसर अब्दुल मजीद सिद्दीकी साहब की खिदमत में शाद और गुल का नजारा पेश करके आपके हौसलों को मजीद जला बख्शें कि वो इस पीराना साहिब में जिस अंदाज से काम कर रहे हैं उन्हें मजीद ताकत मिले। मैं सदर मोहतरम और डॉक्टर अहमद नईमी साहब से गुजारिश करता हूँ कि आप दोनों इस जिम्मेदारी को निभाएं कि शायद ने कहा है कि रास्ता सोचते रहने से किधर बनता है, रास्ता सोचते रहने से किधर बनता है, सर में वो सौदा तो दीवार में दर बनता है। और ये इस शेर जो है ये पूरी शख्सियत की अक्कासी कर रहा है। मैं चाहूंगा कि नाज़िम तकरीर आगे की कार्रवाई को मजीद आगे की जाने दें। और 95 हर उम्र के लिए यकसा मुफीद मफाद आम्मा का आलम बरदार। जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करना न भूलें। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल इल्मी, अदबी, दीनी, मिल्ली, समाजी, सकाफती, तहजीबी, फलाही, तिब्बी, फन्नी, माशी, तिजारती, माशरती, इंतजामी, इनकलाबी, तहरीकी, तहकीकी, तकनीकी, तफ्तीशी, तामीरी, तालीमी व मालूमाती यूट्यूब चैनल। जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करें। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल।